हेलो अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल उस्मान अहमद व्लॉग्स। आज मैं एक नई वीडियो के साथ हाज़िर हूँ और आज की वीडियो है हाउ टू फाइंड अ जॉब इन दुबई ऑन अ विज़िट वीज़ा। कि दुबई में विज़िट वीज़ा में जॉब कैसे सर्च करनी है, जॉब कैसे हासिल करनी है। तो आज की जो वीडियो है इसमें मैं आपको बताऊंगा कि विज़िट वीज़ा पे आके आपने जॉब कैसे फ़ाइंड करनी है। बहुत से लोग आते हैं और विज़िट वीज़ा में 2 महीना 3 महीना स्पेंड करके चले जाते हैं और वो अनसक्सेस रहते हैं, उनको जॉब नहीं मिलती है, वो मायूस होकर वापस अपने होम कंट्री चले जाते हैं। तो इस वीडियो में आपको मैं बताऊंगा कि आपको विज़िट वीज़ा में आने से पहले क्या करना चाहिए, बाद में क्या करना चाहिए और जॉब कैसे फ़ाइंड करनी चाहिए। उम्मीद करता हूं कि इस वीडियो से आपको फ़ायदा होगा और आप ज़रूर इस पे अमल करेंगे। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक भी कर दें, शेयर भी कर दें और अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो दुबई में बहुत से कंट्री के लोग जॉब सर्च करने के लिए विज़िट वीज़ा पे आते हैं और वो सक्सेस नहीं होते जॉब ढूंढने में। तो इसका ये मतलब नहीं होता है कि उनके पास एक्सपीरियंस नहीं है, उनके स्किल्स नहीं है। उसकी मेन वजह ये भी हो सकती है कि जो उनका जॉब ढूंढने का तरीका है वो मे बी रॉन्ग हो सकता है, इसकी वजह से वो अनसक्सेसफुल रहते हैं। तो इस वीडियो में मैं आपको प्रॉपर गाइड करूँगा कि आपने क्या करना है, कैसे करना है और कौन से प्लेटफॉर्म हैं जिन पे आप जॉब सर्च करेंगे तो आपको बेनिफिट रहेगा, रिस्पांस मिलेगा। तो आइए चलते हैं इस वीडियो की तरफ। कि इस वीडियो में लास्ट तक देखेंगे तो उम्मीद करता हूं कि आपको सब पता चल जाएगा कि आपको आप में क्या कमी है, आपने क्या नहीं किया जिसकी वजह से जॉब नहीं मिली है। तो नए जो आने वाले हैं उनको भी आइडिया होना चाहिए कि आपने जॉब कैसे सर्च करनी है आके। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, जो फर्स्ट पॉइंट है उसमें जो आपको एग्जैक्ट व्हाट काइंड ऑफ जॉब यू वांट, लाइक आपने किस जॉब में कौन सी जॉब ने आप ढूंढ रहे हो। बहुत से लोग होते हैं जी 3-4 सीवियाँ बना के ले गए जाते हैं। अगर उनकी फील्ड इंजीनियरिंग की रहेगी तो वो सोचेंगे जी ओके जी किसी और फील्ड में मिलेगी तो ओके चलेगा, नो प्रॉब्लम। बट नहीं, पहले आपने सबसे पहले अपने माइंड सेट करना है आपने कौन सी जॉब को सर्च करना है। लाइक आप सिविल इंजीनियर हो तो आपका माइंड में एक होना चाहिए आपने सिविल इंजीनियरिंग साइट इंजीनियर में जाना है, QA/QC इंजीनियर में जाना है, कंसल्टेंट में जाना है, क्लाइंट में जाना है, डेवलपमेंट में जाना है। बहुत सी फील्ड होती हैं, हर फील्ड की आगे बहुत सी फील्ड होती हैं। आप सिविल इंजीनियर की फील्ड ले लोगे तो आगे बहुत सारी जॉब्स हैं, बहुत सारी फील्ड्स हैं। इसी तरह आप इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल, अकाउंटिंग में, जैसे कोई भी फील्ड ले लो उसके आगे कुछ ना कुछ फील्ड रहती हैं। ज़रूरी नहीं है कि आपने अकाउंटिंग पढ़ी है, BBA की है तो आपने जैसे अकाउंटेंट ही लगना है। आपने MBA किया है तो कुछ मैनेजमेंट का एक कंपनी में काम कर सकते हो। इस तरह डिफरेंट होता है। तो इसके लिए ये बात आपको माइंड सेट होना चाहिए कि आपने कौन सी जॉब के लिए सर्च करना है। उसके हिसाब से आप अपनी CV रेडी करें। आपकी जो जॉब सर्चिंग प्लेटफॉर्म होते हैं लाइक लिंक्डइन, इंडीड, नौकरी गल्फ और बहुत सारी, उनमें अपनी प्रोफाइल में वो चीज़ प्रॉपर एक्सप्लेन करें आपको क्या आता है, आपका क्या एक्सपीरियंस है और आप क्या क्या कर सकते हैं, अपने स्किल्स ऐड करें। लाइक आपकी CV उसी जॉब के रिलेटेड होनी चाहिए और अच्छी CV होनी चाहिए, ठीक है। उसके बाद आपको क्या होना चाहिए कि आपका जो टारगेट होगा ना उसमें आप ये रहेगा कि हाँ जी एक ही जॉब में मुझे इस फील्ड में जॉब सर्च करनी है, तो फिर आपको जॉब सर्च करने में भी आसानी रहेगी। तो ये पहला एक पॉइंट था जिसमें आपको क्या करना है कि आपने डिसाइड करना है फर्स्ट कि कौन सी जॉब चाहिए, कौन सी जॉब के लिए आप आ रहे हो, ठीक है। तो फर्स्ट पॉइंट ये हो गया। और ये सब चीज़ें आपको दुबई आने से पहले करनी है, अपने होम कंट्री में बैठ के करके आनी है। ये नहीं है कि आप विज़िट वीज़ा पे आ गए और यहाँ आके सोचना है। तो आपके पास टाइम जो होता है वो मैक्सिमम 2 महीना 3 महीने का रहता है। तो ये चीज़ आपको वहाँ होम कंट्री में डिसाइड करके आना है। और दूसरी चीज़ क्या करना है आपको कि आपने जो जॉब प्लेटफॉर्म होते हैं उनके ऊपर अपने अकाउंट बनाने हैं। बहुत से लोगों का एक ही अकाउंट रहेगा, लिंक्डइन का रहेगा, किसी और फील्ड का और जॉब प्लेटफॉर्म में नहीं रहेगा।
تو دبئی میں آپ آئیں گے تو بہت ساری جاب پلیٹ فارم ملتے ہیں جہاں سے جاب کے ایڈورٹائزمنٹ آتے ہیں، ہائرنگ پوسٹ آتی ہیں، اور ایسا نہیں ہے۔ تو آپ کو سب پلیٹ فارم میں اپنا پروفائل ریڈی کرنا ہے پہلے، لائک لنکڈن ہے تو لنکڈن پہ آپ کی پروفائل ہونی چاہیے، اور پروفائل میں آپ کا پراپر ایکسپیرینس ایکسپلین کیا جانا چاہیے۔ اور اگر انڈیڈ ہے تو انڈیڈ پہ بھی سیم ہے، نوکری گلف پہ، گلف نوکری جابس پہ بہت ساری ہیں، میں مینشن نہیں کر رہا ابھی نام۔ تو ہر پلیٹ فارم میں جو فیمس ہے، آپ وہ ٹائم میں کہاں سا زیادہ چل رہا ہے اس کے حساب سے آپ منیمم 5-7 میں تو آپ کا جو اکاؤنٹ لاگ ان ہونا چاہیے، اور آپ ڈیلی اس کو چیک کریں۔ یہ جو کام ہے، یہ بھی کام آپ اپنا ہوم کنٹری سے کر کے آئیں تو زیادہ بیٹر رہے گا، یہاں پہ آپ کا ٹائم ویسٹ نہیں ہوگا۔ اس کے بعد آپ کو جو کام کرنا ہے، تیسرا کام بول سکتے ہیں اس کو، کہ دبئی میں آتے ہی آپ کو یہاں کا ٹیلی فون نمبر لینا ہے، اور اس ٹیلی فون کو آپ نے جو جاب کی ویب سائٹ ہیں، جاب کے پلیٹ فارم ہیں، وہاں پہ اپڈیٹ کرو، سی وی میں اپڈیٹ کرو، اور اسی نمبر پہ آپ کا واٹس ایپ ہونا چاہیے۔ اگر کہیں آپ سے کسی کا کنٹیکٹ نہیں ہو سکتا ہے تو آپ واٹس ایپ پہ میسیج ڈراپ کر دے۔ تو یہ ایک اہم سٹیپ جو بولتے ہیں وہ ہے، کیونکہ اس پہ آپ کو کوئی بھی ریچ کرے گا، کسی کو اگر آپ کی پروفائل اچھی لگتی ہے، اگر آپ نے کہیں اپلائی کیا ہے، اگر اس نے رسپانس کرنا ہے تو آپ کا دبئی کے نمبر پہ ہی رسپانس کرے گا۔ تو اس کے لیے فرسٹ کام ہی آ کے اپنا UAE موبائل نمبر لینا ہے، ٹیلی فون نمبر لینا ہے۔ تو اس سے آپ کو بہت فائدہ ہوگا۔ بہت سے لوگ آتے ہیں کسی دوسرے بندے کا نمبر لے لیتے ہیں، اور ہو سکتا ہے کہ آپ نے 2 مہینہ کا وزٹ کیا اور آپ کی پروفائل کسی کو 3 مہینے کے بعد اچھی لگی اور آپ سے کنٹیکٹ کرنا چاہے، تو آپ کا واٹس ایپ نمبر نہیں رہے گا ادھر۔ تو اب ایسا ہوتا ہے، میرے ایک دوست ہیں، چلو آپ سے بات شیئر کر دیتا ہوں۔ وہ یہاں سے جاب چھوڑ کے پاکستان چلے گئے۔ پاکستان ان کو تقریباً 2 سال کے بعد ایک کمپنی سے کال آئی ہے کہ بھائی آپ کی پروفائل دیکھی ہے ہم نے، آپ کی سی وی ہم کو ملی تھی اتنا ٹائم پہلے، اور ہم ابھی آپ کو ہائر کرنا چاہتے ہیں۔ تو اس کا یہ مطلب ہے کہ آپ نے جہاں بھی سی وی ڈراپ کی ہے، وہ آپ کی جو سی وی ہے ایک ڈیٹا بیس میں لکھ لیتے ہیں، جی ہاں جی یہ سی وی ہمارے پاس ریسیو ہوئی تھی، اس کا یہ کوالیفیکیشن تھا، اس کا یہ ایکسپیرینس تھا۔ اس کی بیس پہ بھی میں بھی آپ کے سال کے بعد آپ کو کنٹیکٹ ہو جائے۔ تو یہ میں اپنا پرسنل ایکسپیرینس میرے ایک دوست کے ساتھ ہوا تھا تو وہ بتایا ہے۔ تو یہ آپ کا کنٹیکٹ نمبر جو رہتا ہے وہ مین چیز ہے، آپ آتے ساتھ ہی یہاں پہ دبئی کا نمبر لے لیں۔ اور لاسٹ چیز یہ، دبئی میں آتے ہی آپ کو جو ہائرنگ ایجنسیز ہوتی ہیں نا، ان سے کنٹیکٹ کرنا ہے۔ سب سے نہیں کرنا ہے، آپ گوگل میں کر کے ٹاپ 10 to 20 ہائرنگ ایجنسیز کے لسٹ نکالیں، اس میں سے آپ ان کی پروفائل چیک کریں، جس پہ لگتا ہے کہ آپ کو اس سے کنٹیکٹ کرنا چاہیے تو آپ وہ ہائرنگ ایجنسی سے کنٹیکٹ کر لو۔ پہلے ویریفائڈ کرو کہ وہ ٹرسٹیبل ہیں کہ نہیں ہیں، لائک کچھ ٹائم میں کسی دوست سے پوچھ لیا کسی سے، تو یہ ایک چیز ہوگی ہے، ان سے کنٹیکٹ کریں، جسٹ 2 یا 3 سے، اس سے زیادہ نہیں کرنا ہے۔ تو اس سے کیا رہے گا کہ آپ کو جو جابس آفرز ہوتی ہیں نا، وہ چانس ہوتا ہے کہ میکسیمم ملنے کے لیے، ٹھیک ہے۔ یہ کیا ہوتا ہے کہ بہت سی کمپنیز ایسی ہوتی ہیں جن کے HR کا ہائرنگ ایجنسیز کے کنٹیکٹ ہوتا ہے، وہ ڈائریکٹ ہائرنگ نہیں کرتے ہیں۔ تو اس کے لیے آپ کو ہائرنگ ایجنسیز سے کنٹیکٹ بہت ضروری چیز ہے، جو آپ کو جاب ڈھونڈنے میں یہاں مدد کریں گے۔ تو اور لاسٹ میں یہی چیز ہے کہ آپ کو جو وزٹ ویزا پہ آتے ہیں نا، وہ وہاں وزٹ ویزا پہ آ کے نوکری تلاش کرنا ممکن ہے۔ بہت سے لوگ جی وزٹ کر کے نکل جاتے ہیں، وہ ان کو نوکری نہیں ملتی ہے، اور وہ آگے سب کو یہی بتاتے ہیں جی دبئی وزٹ ویزا میں جاؤ گے تو نوکری نہیں ملے گی۔ تو انشاءاللہ وزٹ ویزا پہ پراپر پلاننگ کر کے ہو تو آپ کو اچھی جاب بھی مل جائے گی انشاءاللہ۔ تو امید کرتا ہوں ویڈیو اچھی لگی ہوگی آپ کو۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے لائک اور کمنٹ کر دیں، اور اپنے آنے والے فرینڈس کے ساتھ شیئر کر دیں، اور جن لوگوں نے چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے پلیز چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ اگلی ویڈیو تک خدا حافظ۔